अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम हज़रात खैरियत से होंगे। आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं नए सवालात के साथ, नए इरादों के साथ। आपके इम्तहानात बहुत नज़दीक, बहुत करीब। उम्मीद है हमारी ये वीडियो आपके तमाम आने वाले इम्तहानात में काफ़ी मददगार साबित होगी। तो शुरू करते हैं आज का अपना सबक बिना किसी ताख़ीर के। सवाल नंबर 1, फोर्ट विलियम कॉलेज किस कंपनी की सरपरस्ती में कायम हुआ? आपको मालूम है फोर्ट विलियम कॉलेज 10 जुलाई 1800 ईस्वी को लॉर्ड वेल्लेस्ली और गिलक्रिस्ट की कोशिशों से कायम हुआ था और इस कॉलेज का क़याम कलकत्ता में राइटिंग बिल्डिंग में अमल में आया था। 1854 ईस्वी में लॉर्ड वेल्लेस्ली के हुक्म से इस कॉलेज को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। जिस वक्त यानी 1800 ईस्वी में इस कॉलेज का क़याम हुआ, उस वक्त ईस्ट इंडिया कंपनी का यहाँ पर हुकूमत थी। ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 ईस्वी में भारत आई थी, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, ईस्ट इंडिया कंपनी। सवाल नंबर 2, तनकीद के मौजू पर शिबली की 2 तसानीफ कौन सी हैं? शिबली जिनकी पैदाइश 1857 ईस्वी में और इंतकाल 1914 ईस्वी में हुआ, या यूं भी कह सकते हैं कि इनमें से वो कौन सा अदीब है जिनकी पैदाइश एक जंग अजीम में और इंतकाल दूसरी जंग में हुआ? मवाज़ा नहीं तबी जो शिबली की एक मायानाज किताब है, 1907 ईस्वी में शाया हुई। शेरुल अजम जो 5 जिल्दों पर मुश्तमिल है और इसकी 4 जिल्दें अल्लामा शिबली नुमानी की ज़िंदगी में शाया हो गई थी और 5वीं जिल्द उनकी वफ़ात के बाद 1918 ईस्वी में शाया हुई। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, शेरुल अजम मवाज़ना अनीस दबी है। सवाल नंबर 3, मौलवी अब्दुल हक को डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की एजाज़ी डिग्री किस यूनिवर्सिटी ने दी थी? मौलवी अब्दुल हक जिन्हें बाबा उर्दू के नाम से जाना जाता है, उनकी पैदाइश 1870 ईस्वी को हापुड़ में हुई और उनका इंतकाल 1961 ईस्वी में कराची में हुआ। लाहौर यूनिवर्सिटी ने डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की एजाज़ी डिग्री से सरफराज फरमाया। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, लाहौर यूनिवर्सिटी। सवाल नंबर 3, अफसाने मजमुआ अंगारे किस सन में शाया हुआ? आप बखूबी वाकिफ़ हैं, अफसानी मजमुआ जिसे जब्त कर लिया गया था अंगारे के नाम से था। अफसानी मजमुआ अंगारे 1932 ईस्वी में शाया हुआ। इसमें 4 अफसाना निगारों के 10 अफसाने शामिल हैं, जिनमें सज्जाद ज़हीर के 5 अफसाने, अहमद अली के 2 अफसाने, रशीद जहाँ के 2 अफसाने और महमूद ज़फ़र का 1 अफसाना शामिल है। इस अफसाने मजमूए को दिसंबर 1933 ईस्वी में जब्त कर लिया गया। इस अफसाने के मुतालिक अजीज़ अहमद ने बहुत ही अच्छी बात कही थी। उन्होंने कहा, अंगारे की इशाअत समाज पर पहला वहशियाना हमला है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, 1932 ईस्वी। सवाल नंबर 5, उर्दू नज़्म का उरूज किसके ताबे है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, अरबी। सवाल नंबर 6, सूफियाना और अखलाकी मज़ामीन के लिए सबसे ज़्यादा मौजू चीज़ रुबाई है, ये किसका मक़ूला है? रुबाई ऐसे नज़्म को कहते हैं जिसमें 4 मिसरों में बात मुकम्मल की जाती है। रुबाई एक ख़ास बहर यानी बहरे हजज में लिखी जाती है और इसका चौथा मिसरा पुरज़ोर होता है, असरदार होता है। हमारे सिलेबस में हाली, अनीस वगैरह की रुबाइयाँ हैं। मैं इसके मुतालिक अल्ताफ़ हुसैन हाली की एक रुबाई पेश करना चाहता हूँ। बुलबुल की चमन में हम ज़बानी छोड़ी, बुलबुल की चमन में हम ज़बानी छोड़ी, बज़्म शोरा में शेर खानी छोड़ी, जब से दिले ज़िंदा तूने हमको छोड़ा, हमने भी तेरी राम कहानी छोड़ी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, शिबली नोमानी। सवाल नंबर 7, अफसाने मजमूए की निशानदेही कीजिए। ख्वाब ख्याल प्रेमचंद का अफसानी मजमुआ है जो 1928 ईस्वी में शाया हुआ और इस अफसानी मजमुए के अंदर 14 अफसाने शामिल हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ ख्वाब ख्याल के नाम से मीर तकी मीर और मीर असर
दोनों ही ने मसनवी लिखी थी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, ख्वाबो ख्याल, प्रेमचंद का अफसानी मजमुआ। सवाल नंबर 8, इनमें से कौन उर्दू ड्रामों का शेक्सपियर कहलाता है? आगा हशर काश्मीरी, जिनकी पैदाइश 1879 ईस्वी को बनारस में हुई और इनका इंतकाल 1935 ईस्वी को लाहौर में हुआ। ये उर्दू के शेक्सपियर कहलाते हैं ड्रामा के अंदर। इनके मशहूर ड्रामों के नाम है आफ्ताब मोहब्बत, पहला ड्रामा का मजमुआ, मुरीद शक, मारे आस्तीन, असीर हिर्स, सिल्वर किंग। एक ख़ास बात, शेक्सपियर ऑफ उर्दू ड्रामा इन्हें क्यों कहा गया? इनका एक ड्रामा है शहीद नाज, जिसकी वजह से इन्हें ये एजाज़ हासिल हुआ। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, आगा हश्र। सवाल नंबर 9, इकबाल की किस नज़्म को हिंदुस्तान का पुरअसर और पुरजोश मरसिया कहा जाता है? अल्लामा इकबाल का पहला शेरी मजमुआ बांग दरा है, जो 1924 ईस्वी में शाया हुआ। इसकी मशहूर नज़्म है खिज़र राह, जिसको आले अहमद सुरूर ने एक मुफक्किर शायर का अहदनामा जदीद कहा है, और इसी नज़्म को हिंदुस्तान का पुरअसर और पुरजोश मरसिया भी कहा जाता है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, खिज़र राह। सवाल नंबर 10, उर्दू शायरी की आबरू गज़ल कहलाती है, तो गज़ल की आबरू कौन कहलाता है? मीर तकी मीर, जिनकी पैदाइश 1722 ईस्वी को और इंतकाल 1810 ईस्वी को लखनऊ में हुआ, खुदाए सुखन और ना खुदाए सुखन के नाम से मशहूर हैं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मीर तकी मीर। इनमें से किसको अरबी तनकीद में अहमियत हासिल है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, इब्ने रशीक। इब्ने रशीक ने अपनी मायना तसनीफ अल उम्दा में कहा है कि शेर की इमारत 4 चीज़ों से उठती है, यानी लफ्ज़, वज़न, मानी और काफिया। मोहम्मद बिन सलाम, जिनकी किताब का नाम है तबकातुश शोरा, कदामा इब्ने जाफ़र, इनकी किताब का नाम है नक़दुश शोरा, इब्ने खल्दून, मुकदमा इब्ने खल्दून के नाम से किताब लिखी। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, इब्ने रशीक। सवाल नंबर 12, गज़ल को काफिर सिन्फ़े सुखन किसने करार दिया? आले अहमद सुरूर ने गज़ल को काफिर सिन्फ़े सुखन कहा है, और ये भी कहा है गज़ल नकाब पोश आर्ट और चावल पर कुल हुवल्लाह लिखने का आर्ट है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, आले अहमद सुरूर। सवाल नंबर 13, एक शरीफ ने हमदर्दाना सरगुज़िश्त लिखी है, ये किसका कौल है और किस किताब के मुतालिक है? हयात जावेद, जो अल्ताफ़ हुसैन हाली की तसनीफ़ है और 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। हयात जावेद सर सैयद की सवाने उमरी है, जो 1901 ईस्वी में शाया हुई। हयात जावेद को शिबली ने मुद्दल्लल मद्दाही और किताबुल मुनाकिब कहा है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, अल्लामा शिबली नौमानी। सवाल नंबर 14, इनमें से कौन सी मसनवी शिबली नौमानी की है? शिबली नौमानी ने ये नज़्म 1884 ईस्वी में लिखी थी, जो 1885 ईस्वी में शाया हुई, और इसका नाम है सुबह उम्मीद। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, सुबह उम्मीद। सवाल नंबर 15, झेल में किसकी नस्र सतवत, जलालत और अजमत की मजहर है? ये एक ऐसे अदीब मुफक्किर की तरफ इशारा है, जिनकी पैदाइश 1888 ईस्वी को मक्का मुअज़्ज़मा में हुई और उनका इंतकाल 1958 ईस्वी को हुआ। जी हाँ, हमारी मुराद है ऑप्शन सी, अबुल कलाम आज़ाद से। सवाल नंबर 16, इनमें से किसने मीर तकी मीर को उर्दू शायरी का सादी कहा है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, बी, शिबली नौमानी। सवाल नंबर 17, रिसाला मखज़न के मुदीर सर अब्दुल कादिर ने इकबाल की सूरत में किसकी रूह को देखा है? सर अब्दुल कादिर अल्लामा इकबाल के दोस्त थे। सर अब्दुल कादिर, जिनको अंग्रेज़ी हुकूमत ने सर के खिताब से भी सरफराज फरमाया था, इन्होंने एक बार कहा था कि इकबाल के रूप में गालिब ने दोबारा जन्म लिया है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, गालिब। सवाल नंबर 18, हल्काए अरबाब ज़ौक़ की शुरुआत किस नाम से हुई? हल्का अरबाब ज़ौक़ का क़याम अप्रैल 1939 ईस्वी को लाहौर में सैयद नसीर अहमद जामई के घर पर अमल में आया था। इसका इब्तदाई नाम मजलिस दासन गोया था।
جس کو حلقہ ارباب ذوق 10ویں مجلس میں کرا گیا۔ اس کے جلسے ہر اتوار کو کمیٹی کے ہر ممبر کے یہاں ہوتے تھے۔ اس میں افسانہ پڑھے جاتے تھے اور ان پر مغربی انداز میں تنقید کی جاتی تھی۔ اس کے پہلے جلسے میں نسیم حجازی نے اپنی افسانہ تلافی پیش کیا تھا۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، مجلس داستان گویا۔ سوال نمبر 19، شاعری میں علامت اور استعارہ کے استعمال سے بات کیا ہو جاتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے شاعری میں علامت اور استعارہ کے استعمال سے بات سمٹتی ہے۔ صحیح جواب ہے آپشن اے، سمٹتی ہے۔ کوشچن نمبر 20، نظم کی وہ کون سی قسم ہے جس میں عاشق اپنے محبوب کی بے وفائی، ظلم و ستم کی شکایت بیان کرتا ہے؟ واسوکت ایسی نظم کو کہتے ہیں جس میں محبوب کو جلی کٹی سنا کر کسی اور سے دل لگانے کی بات کہی جاتی ہے۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، واسوکت۔ سوال نمبر 21، علی عادل شاہ ثانی کے دربار کا مشہور شاعر کون ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، نصرتی۔ نصرتی جو علی عادل شاہ ثانی کا درباری شاعر ہے، وجہی محمد قلی قطب شاہ کا درباری شاعر ہے، اور غواصی عبداللہ قطب شاہ کا درباری شاعر ہے۔ سوال نمبر 22، ان میں سے کس کے عہد میں نظم کا دائرہ وسیع ہو کر جدید رنگ اختیار کر گیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، مولانا محمد حسین آزاد اور الطاف حسین حلی۔ ان دونوں کی کاوشوں سے نئی جدید نظم کی بنیاد پڑی۔ سوال نمبر 23، ان میں کون سی صنف فارسی زبان میں نہیں ہے؟ تو آپ کو بخوبی واقف ہے، اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، ڈرامہ۔ ڈرامہ یونانی زبان کا لفظ ہے۔ سوال نمبر 24، شاہ برہان الدین جانم کس کے فرزند تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، میرا جی شمس العشاق۔ برہان الدین جانم کے یہ صاحبزادے تھے، اور برہان الدین جانم ان کے صاحبزادے تھے اور ان کے خلیفہ بھی تھے۔ شاہ برہان الدین جانم جن کی مشہور نظمیں ہیں ارشاد نامہ اور حجت البقا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، شاہ میرا جی شمس العشاق۔ سوال نمبر 25، اردو شاعری میں میر درد کس میدان کے ماہر ہیں؟ میر درد جن کی پیدائش 1721 عیسوی میں ہوئی اور انتقال 1785 عیسوی میں ہوا، یہ ایک تصوف کے شاعر ہیں، اور اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، عشق حقیقی۔ سوال نمبر 26، ان میں سے کس کو کلیم الدین احمد نے شاعری کا لازمی جز قرار دیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، استعارہ۔ کلیم الدین احمد جن کی پیدائش 1908 عیسوی کو عظیم آباد یعنی پٹنہ میں ہوئی اور ان کا انتقال 1983 عیسوی میں ہوا۔ ان کی مشہور کتابیں ہیں اردو شاعری پر ایک نظر، 2 حصوں میں ہے، اردو تنقید پر ایک نظر، سخن ہے گفتنی، تنقید کی بھول بھلیا، ادبی تنقید کے اصول وغیرہ۔ صحیح جواب ہے آپشن سی، استعارہ۔ سوال نمبر 27، اگر اس لڑکے کو کوئی کامل استاد مل گیا اور اس نے سیدھے راستے پر ڈال دیا تو لاجواب شاعر بن جائے گا، ورنہ محمل بکنے لگے گا۔ میر تقی میر نے ان خیالات کا اظہار کس کے لیے کیا تھا؟ نواب اعظم الدولہ غالب کا کلام لے کر لکھنؤ گئے تھے، اور وہیں پر انہوں نے میر تقی میر کو غالب کا کلام دکھایا تھا، جسے دیکھنے کے بعد میر تقی میر نے غالب کے متعلق یہ بات کہی تھی۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، مرزا غالب۔ سوال نمبر 28، سعادت حسن منٹو کے کس افسانے پر مقدمہ نہیں چلا؟ سعادت حسن منٹو جن کی پیدائش 1912 عیسوی کو پنجاب میں ہوئی اور ان کا انتقال 1955 عیسوی کو لاہور میں ہوا۔ دعا ان کا افسانی مجموعہ ہے جو 1941 میں شائع ہوا، اس میں 14 افسانے ہیں۔ کالی شلوار اسی افسانی مجموعے کے اندر شامل ہے۔ ٹھنڈا گوشت جو 1950 عیسوی میں شائع ہوا اور اس میں 8 افسانے شامل ہیں۔ دھواں، کالی شلوار، ٹھنڈا گوشت، ان تمام ہی افسانوں پر مقدمے چلے گئے۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، حج اکبر۔ سوال نمبر 29، ان میں سے کس صنف میں وقت کی قید خاص اہمیت رکھتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، افسانہ۔ افسانہ جس کے اندر ایک ہی بات پیش کی جاتی ہے۔ سوال نمبر 30،
ان میں سے کس کو ترقی پسند تحریک میں اساسی اہمیت حاصل ہے؟ سجاد ظہیر، جن کی پیدائش 1899 عیسوی میں ہوئی اور ان کا انتقال 1973 عیسوی میں ہوا۔ سجاد ظہیر ترقی پسند تحریک کے بانیوں میں شمار کیے جاتے ہیں، اور یہ ترقی پسند تحریک کی ہونے والی تمام یعنی 8 کل ہند کانفرنسوں میں سے 5 میں جنرل سیکرٹری رہے تھے۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، سجاد ظہیر۔ سوال نمبر 31، ان میں سے سلطان محمد قلی قطب شاہ کا تخلص کیا تھا؟ سلطان محمد قلی قطب شاہ، جن کی پیدائش 1565 عیسوی میں ہوئی اور ان کا انتقال 1651 عیسوی میں ہوا، قطب شاہی دور کے 5ویں بادشاہ تھے، پہلے صاحب دیوان شاعر ہیں۔ ان کے کلیات میں 17 تخلص ملتے ہیں، جس میں سے ترکمان اور معنی کافی اہم ہے۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، آپشن بی، معانی۔ سوال نمبر 32، ان میں سے کون سا شاعر گولکنڈہ سے بیجاپور منتقل ہوا تھا؟ گولکنڈہ کا حبشی غلام تھا ملک خوشنود، جو خدیجہ سلطان کے ساتھ بیجاپور جہیز میں آیا تھا، اور اس نے محمد عادل شاہ کی فرمائش پر امیر خسرو کی ہشت بہشت کا منظوم ترجمہ جنت سنگار کے نام سے کیا تھا۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، ملک خوشنود۔ سوال نمبر 33، ان میں سے کون ہجو کا کامیاب شاعر ہے؟ مرزا محمد رفیع سودا، جسے قصیدے کا نقاش اول امروہہ کے فخر سید غلام حمدانی مصطفی نے کہا تھا۔ سودا، جن کی پیدائش 1722 عیسوی کو ہوئی اور انتقال 1781 عیسوی میں ہوا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، مرزا سودا۔ سوال نمبر 35، غزل اور قصیدے کے مقابل کس صنف میں زیادہ وسعت اور تنوع ملتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، مثنوی۔ سوال نمبر 35، ان میں سے قرۃ اللہ حیدر کا کون سا ناول غیر مربوط پلاٹ کی ایک بہترین مثال ہے؟ آگ کا دریا، جو 1959 عیسوی میں شائع ہوا، 2500 سال کی تاریخ اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہے۔ اس ناول کا نام قرۃ اللہ حیدر نے جگر مردادی کی ایک شعر، یہ عشق نہیں آسا بس اتنا ہی سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کر جانا ہے، سے عکس کیا ہے۔ میرے بھی صنم خانی، جو قرۃ اللہ حیدر کا پہلا ناول ہے، 1949 عیسوی میں شائع ہوا۔ چاندنی بیگم 1990 عیسوی میں شائع ہوا۔ کار جہاں دراز ہے 2002 عیسوی میں شائع ہوا۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، آگ کا دریا۔ سوال نمبر 36، کئی چاند تھے سرے آسماں کس کا ناول ہے؟ شمس الرحمن فاروقی، جدیدیت کے علمبردار، ان کی پیدائش 1935 عیسوی میں ہوئی اور انتقال 25 دسمبر 2020 عیسوی میں ہوا۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، شمس الرحمن فاروقی۔ سوال نمبر 37، ابن خلدون نے کون سا فن ایجاد کیا؟ ابن خلدون عربی کا معروف تاریخ داں نقاد ہے، مورخ ہے۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، فلسفہ تاریخ۔ سوال نمبر 38، علامہ شبلی نعمانی نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں اسسٹنٹ پروفیسر کی ملازمت کب شروع کی تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، جنوری 1883 عیسوی کو۔ سوال نمبر 39، مثنوی شب قدر کے خالق کون ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، مولانا محمد حسین آزاد۔ سوال نمبر 40، ان میں سے کون سی تصنیف مکفہ و مسجع سے متصف ہے؟ فسانہ عجائب، جو رجب علی بیگ سرور کی تصنیف ہے، اور اس تصنیف کو انہوں نے 1240 ہجری مطابق 1824 عیسوی میں حکیم اسد اللہ کی فرمائش پر لکھا تھا۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، فسانہ عجائب۔ سوال نمبر 41، ذیل میں سے کون سا کالج انگریزی تصورات اور علوم کی تربیت گاہ تھی؟ فورٹ ولیم کالج انگریزی تصورات اور علوم کی تربیت گاہ تھی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، فورٹ ولیم کالج۔ سوال نمبر 42، محمد حسین آزاد کا دہلی اخبار کے مدیر سے کیا تعلق تھا، کیا رشتہ تھا؟ 1836 عیسوی میں مولوی محمد باقر نے یہ اخبار جاری کیا تھا، جو 1840 عیسوی میں دہلی اردو اخبار کے نام سے مشہور ہوا۔
और बाद में इस अखबार को 1858 ईस्वी में बहादुर शाह जफर की फरमाइश पर दिल्ली उर्दू अखबार कर दिया गया। मोहम्मद बाकर को अंग्रेजी हुकूमत ने सजाए मौत दी थी। तो इसका सही जवाब है, और मोहम्मद बाकर जो थे वो मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद मोहतरम थे। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, बाप और बेटे का। सवाल नंबर 43, इनमें से किस शायर के साथ सर सैयद के गहरे ताल्लुकात थे? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, असदुल्ला खां गालिब। सवाल नंबर 44, नज्म पत्थर की दीवार के खालिक कौन है? अली सरदार जाफरी की पैदाइश 1913 ईस्वी में हुई और इंतकाल 2000 ईस्वी में हुआ। अली सरदार जाफरी वो शख्सियत हैं जिन्हें फिराक गोरखपुरी के बाद दूसरे नंबर पर ज्ञानपीठ अवार्ड से 1970 ईस्वी में सरफराज फरमाया गया। पत्थर की दीवार अली सरदार जाफरी का शेरी मजमुआ है जो उन्होंने 1953 ईस्वी में शाये किया। इस मजमुए में शामिल तमाम ही नज़में वो नज़में हैं जो उन्होंने जेल की कैद के दौरान लिखी थी। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, अली सरदार जाफरी। सवाल नंबर 45, चेहरा और सरापा किस सिनफ़े सुफ़न के जुज़ हैं? चेहरा और सरापा जुज़ हैं मरसिया के। मरसिया जो अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी है आहो बुका करना, रोना। चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रजस, जंग, शहादत, बैन, ये मरसिया के अज्जाए तरबी की एक तरतीब है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मरसिया। सवाल नंबर 46, करबल कथा के मुअल्लिफ का नाम क्या है? अब तक की शुमाली हिंद की कदीम नस्ली तसनीफ़ जो है वह है करबल कथा। करबल कथा फजल अली फजली ने 1732 और 33 के दरमियान मोहम्मद शाह के अहद में लिखी थी। करबल कथा मुल्ला वाइस अली काशफी की तसनीफ़ रोज़त शोहदा का तर्जुमा है। करबल कथा जिसे हम देह मजलिस के नाम से भी जानते हैं। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, फजल अली फजली। सवाल नंबर 47, अनीस और दबीर से पहले मरसिया के मशहूर शायर कौन थे? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, मीर ज़मीर और मीर खलीक। सवाल नंबर 48, इनमें से कौन सा तज़किरा नवाब मुस्तफ़ा खां शिफ्ता का है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, तज़किरा गुलशन बेखार। निकात शुरा जो मीर तकी मीर का तज़किरा है 1752 ईस्वी में शाया हुआ। शुराए उर्दू मीर हसन का तज़किरा है। गुलशन हिंद गुलाम हमदानी मुसफ़ी का तज़किरा है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, गुलशन बेखार। सवाल नंबर 49, कुर्क और काक किस ज़बान के लफ्ज़ हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, तुर्की ज़बान के लफ्ज़ हैं। सवाल नंबर 50, आब हयात को कितने अदवार में तकसीम किया गया है? आब हयात जो 1880 ईस्वी में लिखी गई थी और यह उर्दू शायरों का तज़किरा है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, 5 अबवाब में तकसीम किया गया है। दोस्तों, उम्मीद है तमाम सवालात आपको पसंद आएंगे। आपसे दरख्वास्त है वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे अल्लाह हाफिज़।